शरिया बिहार, उड़ीसा, झारखंड और मगरबी बंगाल के मरकज़ी दफ्तर फुलवारी शरीफ पटना में आज इजलास क़ुज़ात इकराम मुनक़िद किया गया था। इजलास इख्तिताम पज़ीर हो चुका है। कुछ क़ुज़ात हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे और आज के इजलास के ताल्लुक़ से उनसे तासुरात लेंगे। आप क़ाज़ी साहब कहाँ खिदमत अंजाम देते हैं, कहाँ के क़ाज़ी हैं, पहले तारुफ़ करा दीजिए। मैं मदरसा फ़ुरक़ानिया अरबिया मोहम्मदपुर मधेली ज़िला मधेपुरा का क़ाज़ी हूँ। माशाअल्लाह, आज जो इजलास हुआ उसमें जिस तरह की बातें हुई और क़ुज़ात हज़रात तमाम चारों स्टेट से इस मौके पर तशरीफ़ लाए, क्या तासुरात हैं आपके? माशाअल्लाह, ये बहुत अच्छा जो है प्रोग्राम रहा और हम लोग इससे बहुत मुतासिर हुए। इससे पहले जो 29 रमज़ान को जो सानिया हुआ उसके मुतालिक से सब लोगों ने कहा कि ये गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जो इक़दामात उठाए वो इक़दामात सही नहीं थे। आपका नाम मौलाना? मेरा नाम मोहम्मद शहनवाज़ है। कहाँ खिदमत अंजाम देते हैं? दारुल क़ज़ा ज़िला वैशाली। अच्छा, माशाअल्लाह। आज जो तजावीज़ पेश की गई या जो क़ुज़ात हज़रात ने इमारत से अपने मोहब्बत व अक़ीदत का इजहार किया, किस तरह किया? कि तमाम हज़रात जो भी क़ुज़ात हज़रात आए, तमाम हज़रात ने अमीर शरीफ का जो हुक्म, जो हिदायत है उस पर लब्बैक कहा और जो भी हिदायत अमीर शरीफ तरफ से है वो हम तमाम क़ुज़ात हज़रात अपने अपने हल्के में, अपने अपने ज़िला में और अपने अपने हल्के असर में इंशाअल्लाह उसको नाफिज़ करेंगे और आवाम को बताएंगे। और उन तमाम हिदायत से और जो अहकामात यहाँ से नाफिज़ हुई है हम आवाम को से रोशनास कराएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, आज के इजलास में जो बातें आई उसमें ये बात भी आई कि इमारत शरिया जो असलन कायम है उससे किस तरह लोगों को यानी जो फ़िक्र इमारत है उसके तहत किस तरह लोगों को जुड़ा रहना चाहिए, इस ताल्लुक़ से क्या आपके तासुरात हैं? शरई तौर पर ऐसे लोगों को जो भी फितना फैलाने इमारत के बारे में उसका बिल्कुल जो है बायकाट करना चाहिए। हर मजलिस से भी ऐसे उलमा को जो है बायकाट करनी चाहिए और हम लोग जो है पूरी तौर पर इमारत शरिया के साथ खड़े हैं, अमीर शरीयत के साथ खड़े हैं। इंशाअल्लाह इमारत शरिया पर कभी कोई आँच नहीं आने वाली है। जब भी आएंगे तो हम लोग खड़े हो जाएंगे सब। आपका नाम? सैफुल्लाह कासमी, काजी शरीयत दारुल क़ज़ा भवानीपुर। माशाअल्लाह। आप क़ाज़ी साहब, आप अपना तारुफ़ और नाम पहले बताएं। मगरबी बंगाल, उत्तर दिनाजपुर, इटाहर, दारुल क़ज़ा का वहाँ के क़ाज़ी हैं आप। आपने क्या देखा अपनी नज़रों से? बहुत अच्छा लगा हमको, एकदम बहुत हमको अच्छा लगा इस उम्र में। जो हमको इमारत को कायम रखने के लिए सब कुछ हमको करना चाहिए। आप क़ाज़ी साहब कहाँ खिदमत अंजाम देते हैं? मैं जामिया फैज़ुल उलूम दलकोला, ज़िला उत्तर दिनाजपुर ही है, जो हज़रत मौलवी रहमानी साहब का आखिरी दारुल क़ज़ा कायम करदा है, मैं वही हूँ। कहना चाहता हूँ कि इमारत शरिया जिस तरह अकाबिर ने अपने खुलूस और लिल्लाहियत के साथ इस इदारा को कायम किया और अल्हम्दुलिल्लाह उसी तर्ज पर आज भी ये इदारा चल रहा है और अपने तरक्की के राह पर जो है हमेशा की तरह अभी भी गामज़न है। माशाअल्लाह, जो सानहा 29 मार्च को पेश आया, हम लोग उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और अमीर शरीयत को ये जो है अमीर शरीयत साहब को हम ये भरोसा दिलाना चाहते हैं कि जिस तरह आज तमाम क़ुज़ात कराम यहाँ जमा हुए और हम लोग सब जो हैं अमीर शरीयत के साथ हैं और किसी को ये हक़ नहीं पहुँचता है अरबाब हल वक़्त के अलावा कोई मुंतखब अमीर शरीयत को वह माज़ूल करार दे और उनके मुकाबले में किसी दूसरे अमीर शरीयत को मुंतखब कर ले। आपका नाम क़ाज़ी साहब, आप कहाँ खिदमत अंजाम देते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अकबर हुसैन है। मैं दारुल क़ज़ा इमारत शरिया तोपसिया कोलकाता में खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। ये बहुत गलत काम है। ये उनकी तरफ से उलमा के शायान शान बिल्कुल ख़िलाफ़ है। हम लोगों ने किताबों में पढ़ा था कि उलमा दो तरह के होते हैं, एक उलमाए हक़ और दूसरे उलमाए सू। जिस पढ़ाई के वक्त उलमाए सू यहूदियों को कहा जाता था, लेकिन हम लोगों ने उस वक्त जो इमारत शरिया में 28 रमज़ान को जो सानिया पेश आया, हम लोगों ने वहाँ देखा कि ये लोग हैं जो उलमाए सू हैं। सिर्फ़ उलमाए यहूद नहीं, उलमा हमारे में से भी बहुत सारे उलमाए सू है जो लोग इमारत शरिया को या मुसलमानों को या कोई ऐसा फ़िक्र वाली जो तंजीम उसको कमज़ोर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये लोग उलमाए सू हैं। इन लोगों को सारी मिल्लत और सारे मुसलमानों से ये अपील करूँगा कि इन लोगों का बाइकाट करें। इन लोगों को इसकी सज़ा मिलनी चाहिए ताकि दूसरे लोग दोबारा इस तरह की हरकत करने से बाज आ जाएँ। आज जो इजलास खुसूसन वो क़ुज़ात हज़रात के लिए मुनक़िद किया गया था, यानी इमारत से इमारत की फ़िक्र के मुताले के साथ इमारत से अक़ीदत व मोहब्बत का इजहार किस तरह क़ाज़ियों ने किया? अल्हम्दुलिल्लाह
حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم پر مکمل اعتماد 101% اعتماد کے ساتھ فکر عمارت کے لیے اپنی قربانی تک دینے کے لیے تمام قضات نے مضبوطی کے ساتھ آواز اٹھایا اور زمین پر عمارت کے فکر کو، عمارت کے کاز کو کس طرح پہنچانا ہے اور اس کے لیے جو بھی قربانی ہو وہ دینے کے لیے تمام قاضی کیا نام ہوا قاضی صاحب؟ خورشید انور قاسمی، قاضی شریعت بھاگلپور۔ ماشاءاللہ، آپ قاضی صاحب؟ سرور عالم قاسمی، قاضی شریعت بارہ عیدگاہ پورنیہ۔ حضرت امیر کی آواز پر یہاں حاضر ہوئے تھے اور تمام قضات نے متحدہ طور پر یہ عزم دہرایا کہ آپ کی ایک ایک بات کو پر ہم لوگ لبیک کہتے ہیں۔ اور قاضی صاحب ہمارے ایک اور پہچان کے قاضی صاحب، قاضی صاحب آپ اپنا نام اور جہاں خدمت انجام دے رہے ہیں پہلے بتا دیجیے آپ اپنے سے۔ میرا نام محمد فخر الدین قاسمی، قاضی شریعت ضلع شیوہر۔ عمارت شریعہ کے قضات حضرات جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے اور پورے ہندوستان کے اندر عمارت شریعہ کے اور دوسرے اداروں میں جو فرق بین ہے، امتیاز، وہ قضات کی وجہ سے، دارالقضاء کی وجہ سے۔ آج امیر شریعت نے چاروں اسٹیٹ کی قضات حضرات کو بلایا تھا اور ان کا مقصد یہ تھا کہ وقف ترمیمی بل جو حکومت نے پاس کیا ہے اس کو لوگ سمجھیں اور اپنے عوام کو جا کے بتائیں کہ اس کے کیا کیا نقصان ہیں اور اس میں ہندوؤں کے بھی کتنے نقصان ہیں، دلتوں کے کتنے نقصان ہیں، مسلمانوں ہی کی نہیں بلکہ پوری ملت اور پوری انسانیت کا بھی نقصان ہے، اسی کو امیر شریعت نے بتایا۔ اور تمام اور بھی کچھ قضات حضرات ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حضرت آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ جھارکھنڈ، جمشید کہاں خدمت انجام دے رہے ہیں؟ جمشید پور۔ اچھا، جمشید پور میں، وہیں کے قاضی شریعت ہیں آپ کیا کہیں گے؟ عمارت شریعہ سے سب کو محبت ہے، دلی محبت۔ عمارت شریعہ ہمارا ایمان کا جز ہے، سمجھے، جیسے قاضی مجاہد الاسلام صاحب کہتے تھے وہ ہے انشاءاللہ۔ آپ کتنے سالوں سے عمارت کے ساتھ جڑے؟ ہم 28 سال سے، 3 سال۔ جناب مولانا قاضی محمد ارشد قاسمی صاحب، میں ایک بار پھر ان کا نام صاف طور پہ وضاحت کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ قاضی صاحب، آج جس طرح عمارت سے لوگوں نے عقیدت و محبت کا اظہار قضات حضرات نے کیا، وہ کیا تھا، کس طرح کیا؟ الحمدللہ بہت اچھا رہا، بہت اچھی میٹنگ رہی، اور قضا کی جو میٹنگ اس سے پہلے ہوا کرتی تھی ان سب میٹنگ کے مقابلے میں بہت ممتاز، واضح طور پر کھل کر کے سارے قاضی حضرات کی طرف سے باتیں آئیں۔ حضرت امیر شریعت نے سوالوں کا جواب بھی دیا، قاضی انظار صاحب نے بھی سوالوں کا جواب دیا، اور جو حالات اور وقف تحفظ کے تعلق سے جو باتیں آئی ہیں بہت تفصیل سے آئی ہیں۔ بہت کامیاب میٹنگ رہی الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، آپ کے لحاظ سے یا آپ نے جو دیکھا، یعنی بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، بنگال سے کتنے قضات تقریباً شریک ہوئے ہوں گے آج کے؟ لگتا ہے 99% قضات تشریف لے آئے، سارے لوگ آ گئے تقریباً۔ جی الحمدللہ، ماشاءاللہ، بہت اچھا، جزاکم اللہ۔ قاضی صاحب، آپ کہاں خدمت انجام دیتے ہیں؟ کیا نام ہوا آپ کا؟ دارالقضاء عمارت شریعہ آڑھا ضلع جموئی میں قاری قضاء خدمت انجام دے رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، کتنے سالوں سے خدمت انجام دے رہے ہیں آپ؟ تقریباً 15 سال ہو گئے۔ اچھا، آج جو قضات کا اجلاس ہوا، ہر سال ہوتا ہے، اس سال بھی ہوا، کیا الگ لگا آپ کو؟ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہوا، تو جو پچھلی کارکردگی تھی اس کارکردگی کو رکھا گیا، اور جو آئندہ کے لیے جو لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے اس پر تمام قضات نے امیر شریعت کی آواز پر لبیک کہا کہ انشاءاللہ ہر طرح سے عمارت شریعہ کے کام کاج کو اور اس پر جو آفت آئے گی ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں ہم لوگ۔ جناب مولانا قاضی ارشد صاحب، بہت استقبال آپ کا۔ ہر سال قضات حضرات کے لیے خصوصی اجلاس کا انعقاد ہوتا آ رہا ہے، یہ روایت ہے عمارت کی۔ آج کے اجلاس کی کیا انفرادیت آپ کی نظر میں رہی؟ اجلاس کئی لحاظ سے آج کا اہمیت کا حامل ہے۔ سب سے پہلے تو جو ابھی فتنہ اٹھا تھا اس کی تردید حضرات قضات کو کرنی تھی، اور الحمدللہ اجتماعی طور پر جس انداز میں قضات نے مذمت کی ہے وہ توقع سے زیادہ ہے الحمدللہ، اور انشاءاللہ سب لوگ اپنے اپنے سطح پر اپنے اپنے علاقے میں تحریری، زبانی جس انداز میں ہوگی اس بغاوت کی تردید کریں گے، اور عمارت شریعہ، امیر شریعت کے استحکام کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ۔ اور بھی کچھ قاضی حضرات ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاضی صاحب، آپ کا نام، آپ کہاں خدمت انجام دے رہے ہیں؟ میرا نام وسیع احمد، جی، میں دارالقضاء عمارت شریعہ پھلوریہ ہاٹ، ضلع کشن گنج میں خدمت انجام دے رہا ہوں۔ کیا خاص بات رہی؟ اس اجلاس کی خاص بات یہ رہی کہ
قضات کو جو ذمہ داریاں دی گئی تھی یا جو وقف کے تعلق سے کام ہو رہا ہے اس کا تجزیہ بھی ہوا، کہاں تک کام پہنچا اور آگے جو ہمارا قدم ہوگا کتنا بہتر انداز میں ہم کام کر سکیں اس تعلق سے بھی، اور جو واقعہ پیش آیا اس میں جو غلط فہمیاں یا کچھ ایسی چیزیں تھیں وہ بالکل صاف ہو گئی اور یہ واضح ہو گیا کہ نہیں، ہر حال میں ہم ادارے کے ساتھ ہیں اور امیر شریعت کے کاندھے کو مضبوط کرنے کے لیے ہم لوگ ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ ماشاءاللہ قضات حضرات کو میں براہ راست جانتا ہوں، اس میں سے ایک جناب مولانا قاضی عتیق اللہ رحمانی صاحب۔ ماشاءاللہ قاضی صاحب کیا الگ آج آپ نے دیکھا آج کے قضات کے اجلاس میں؟ الحمدللہ جو حالات بنے ہوئے تھے، جو صورتحال تھی، لوگ کشمکش مبتلا تھے اور لوگوں کو تشویش بھی تھی، پتہ نہ کیا معاملہ ہے، کہیں قضات حضرات بھی کہیں اس کے اندر بھی کچھ یہ تو نہیں ہے حضرت امیر شریعت صاحب کے تعلق سے۔ لیکن آج کا جو یہ اجلاس رہا، جو قضات کی میٹنگ رہی، پورے بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، بنگال، تمام جگہوں کے قضات حضرات یہاں تشریف لائے تھے۔ سب حضرات نے بیک زبان اور بیک وقت یہ کہا کہ ہم حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم جو امیر شریعت ہیں ہمارا شیعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، مغربی بنگال کے، ان کے ساتھ ہیں، سمو اطاعت کا جذبہ دکھلایا۔ تو یہ بڑی ایک کامیابی سمجھ میں آتی ہے اور ایک دلیل بھی ہے کہ جن لوگوں کے ذہن میں کچھ شبہ ہے تو وہ یہ جو اجلاس ہے یہ شبہ کو دور کرنے کے لیے بھی ہے۔ بھائی تمام ڈسٹرکٹ کے لوگ جہاں پر ایک اختلاف دکھلایا جا رہا ہے کہ وہ فلاں صاحب ہیں جو فتنہ انگیزی کر رہے ہیں، میں نام لینا نہیں چاہتا ہوں، نام لیے بغیر میں کہہ رہا ہوں کہ جو فتنہ پرور لوگ ہیں اس کی فتنہ کی سرکوبی کے لیے یہ اجلاس کافی ہے۔ ماشاءاللہ قاضی صاحب آپ کہاں خدمت انجام دیتے ہیں؟ دارالقضا بکھڈا، ضلع بیگوسرائے۔ پورا نام آپ کا؟ میرا نام خورشید الزہا قاسمی۔ آج کے قضات کے اجلاس کی کیا انفرادیت تھی؟ آج کی مجلس میں ایک تو دارالقضا کے امور میں جو بھی دقت پریشانی ہے اس پر تبادلہ خیال تھا، اور ملک کی جو موجودہ صورتحال ہے وقف ایکٹ کے سلسلے میں ہمیں کس طرح اپنا احتجاج درج کرانا ہے اور اپنی قوت لوگوں کے حکومت کے سامنے پیش کرنا ہے، اس پر حضرت امیر شریعت صاحب اور دیگر علماء کرام کی رہنمائی سامنے آئی ہے۔ اس کی روشنی میں انشاءاللہ اپنے اپنے علاقے میں اپنا احتجاج درج کرائیں گے۔ بیگوسرائے ضلع میں انشاءاللہ 3 مئی کو احتجاج ہوگا۔ ماشاءاللہ اور بھی کچھ قضات حضرات ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاضی صاحب آپ کہاں خدمت انجام دیتے ہیں؟ آپ کا نام؟ مرسہ عرفیہ سنگرام۔ میرا نام محمد سلطان۔ اچھا ماشاءاللہ۔ آج کی اجلاس کی خاص بات یہ رہی کہ موجودہ جو وقف ایکٹ لایا گیا ہے اس کے متعلق امیر شریعت صاحب نے بہت ہی اچھے انداز میں اور بہتر طریقے سے برادران وطن کو ہم کس طرح سمجھا سکتے ہیں کہ آپ کو اس ایکٹ سے نقصان ہے، تاکہ وہ بھی ہمارا ساتھ دے سکے اور اپنی بات اچھی طرح ہم لوگ رکھ سکیں اور دوسروں کو سمجھا سکیں۔ اس کے لیے انہوں نے بہت اچھا ایک بیان دیا اور ہم لوگوں نے اس کو سمجھ کر آگے لائے عمل دیا تاکہ ہم دوسروں کو سمجھا سکیں۔ حضرت نے یہ مثال دیا کہ جیسے ہم کالجز میں ہمارے طالب علم پڑھتے ہیں تو اس میں جو پڑھنے والے کی تعداد ہے 80 سے 90% تک ہمارے برادران وطن بھائیوں کی ہے، تو اگر وقت پر بنی ہوئی جو عمارتیں ہیں یا جو کالجز ہیں، جو یونیورسٹیاں ہیں، ان کو اگر منہدم کیا گیا، اس کو ختم کیا گیا تو زمین کے اعتبار سے تو ہمارا نقصان ہو سکتا ہے، لیکن تعلیم کے حوالے سے جو برادران وطن کے بھائی لوگ پڑھتے ہیں ان کا بھی نقصان ہوگا۔ اور سینئر قاضی صاحب ماشاءاللہ ایک بار پہلے آپ اپنے سے اپنا تعارف کرا دیجئے کہ آپ کا نام اور آپ کہاں خدمت انجام دے رہے ہیں؟ میرا نام محمد عاصم ہے اور میں دارالقضا جماعت شریعہ مدرسہ اشرف عربیہ پہدی ضلع دربھنگہ سے تعلق ہے، وہاں کا میں قاضی شریعت ہوں۔ آج قضات حضرات نے حضرت امیر شریعت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا اور تمام قضات نے بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ، بنگال کے قاضیوں نے متحد اور اکٹھا ہو کر کے اس بات کا اقرار کیا، عہد کیا کہ ہم لوگ حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم العالیہ کے ساتھ ہیں، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ ہمارے شریعہ پہ کسی طرح کا حملہ یا انتشار اس کو ہم لوگ برداشت نہیں کریں گے اور نہ کرتے ہیں۔ ہر سال قضات حضرات کا اجلاس ہوتا ہے۔ آج کے اجلاس میں انفرادی حیثیت یہ رہی آج کے اجلاس کی کہ حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم العالیہ نے بالکل تفصیل کے ساتھ وقف ترمیمی بل کے سلسلے میں گفتگو کیا، اور اس کے بعد 28 رمضان المبارک کو جو واقعہ سانحہ پیش آیا اور سرپسندوں نے اور شیطانوں نے جو حملہ کرنے کی کوشش کیا، قبضہ کرنے کی کوشش کیا، اس سلسلے میں حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم العالیہ نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا اور بتایا کہ یہ غلط تھا، اور پھر دستور اور ٹرسٹ کا باجلہ سامنے کر کے انہوں نے بتایا
ट्रस्टी के सिर्फ 2 या 3 मेंबर थे जिन लोगों ने इस बात का दावा किया था कि हम लोगों ने अमीर शरीयत का इंतखाब कर लिया है या नाज़िम इमारत शरिया का इंतखाब कर लिया, जो सरासर गलत था और गलत है। जज़ाकुमुल्लाह। काजी साहब माशाल्लाह आज के ख़ुज़ात के खुसूसी इजलास में आपने जब अपना इजहार ख्याल किया तो बड़ा मौसर लगा, वो लोग काफ़ी दिलचस्पी से सुन भी रहे थे। तो आप ये बता दें मुख्तसरन कि आज का इजलास, हर साल ख़ुज़ात हज़रात का खुसूसी इजलास मुनक़्क़िद होता है हमारे शरिया में, इस इजलास की क्या इनफरादियत, क्या ख़ास बात रही या क्या खामी रही? ये इजलास इस तौर पर ज़्यादा खुसूसियत का हामिल रहा कि मौजूदा हालात में इस इजलास की बड़ी ज़रूरत थी, चूँकि ये क़ुज़ात इमारत शरिया की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और ये तंजीम ज़मीनी तंजीम है, गाँव से इसका ताल्लुक़ है और क़ुज़ात ही उसकी नुमाइंदगी करते हैं। तो हम लोगों का भी एहसास हो रहा था, चूँकि हालात भी दिगरगू थे और मशगूलियत हज़रत अमीर शरीयत की बहुत ज़्यादा थी। ताख़ीर ज़रूर हुई इजलास क़ुज़ात में, लेकिन बहरहाल बहुत ज़्यादा ताख़ीर नहीं हुई। यहाँ से जो पैगाम मिला है यकीनन वो बुनियादी चीज़ें हज़रत अमीर शरीयत की तरफ से जो मिली है बिरादरान वतन को कहने से मुतालिक और उनको साथ लाने से मुतालिक, ये बहुत अहम बात हुई। इस एतबार से आज का यह इजलास क़ुज़ात दूसरे दिगर तमाम इजलासों पर भारी है। तमाम क़ुज़ात अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि तमाम क़ुज़ात का दिल यहाँ की मिट्टी से जुड़ा हुआ है और यहाँ की इमारत का जो ढांचा है उससे मोहब्बत रखते हैं और तमाम क़ुज़ात हमारे माशाअल्लाह बाएतमाद है, कहीं कोई कमी नहीं है और आइंदा भी हज़रत अमीर शरीयत की इमारत पर भरोसा कर रहे हैं और आइंदा भी करेंगे इंशाअल्लाह और आगे बढ़ते रहेंगे। रिज़वान अहमद मज़ाहिरी, दारुल क़ज़ा इमारत शरिया मदरसा रहमानिया इकट्ठा मधुबनी से ताल्लुक़ है मेरा। अभी मधुबनी में आपके यहाँ इजलास भी होने वाला है काजी साहब, क्या तैयारियाँ हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी ज़ोर शोर से तैयारी चल रही है और इस सिलसिले में कई मीटिंगें हो चुकी है, हम लोग इकट्ठा में भी मीटिंग कर चुके हैं और पूरी क़ुव्वत के साथ हज़रत अमीर शरीयत की आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले हैं और पूरे मधुबनी और हमारे हल्के में जितने गांव आते हैं और जितने ब्लॉक आते हैं इंशाअल्लाह हर ब्लॉक के लोग उसमें शामिल होंगे और पूरी क़ुव्वत के साथ। बहुत अच्छा। मौलाना शाहिद साहब, जिन क़ुज़ात हज़रात को मैं जानता हूँ उनमें से एक ये भी हैं माशाअल्लाह, जामिया रहमानी में पढ़ा इन्होंने, मैंने भी बचपन से इनको देखा। आज की जो यानी मजलिस थी क़ुज़ात हज़रात की, वो पहले की मजलिसों से किस तरह अलग रही? ये कई एतबार से आज की मजलिस मुनफरिद थी इस एतबार से कि दारुल क़ज़ा की ज़ेली दारुल क़ज़ा में जो परेशानियाँ काजियों को है उस ताल्लुक़ से भी खुल कर के अमीर ने भी बात की और काजियों ने भी बात की और उसके इलाही अमल की तरफ गौर व फिक्र भी किया गया और इंशाअल्लाह मामलात ज़ेली दारुल क़ज़ा में जो परेशानियाँ हैं, जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं, उन सब मसाइल पर भी खुलकर बात की गई और उसको हल करने की राह हमवार भी की गई। और उसी के साथ साथ जो है जो लोगों के एतराज़ात थे हज़रत अमीर शरीयत के ताल्लुक़ से, तो हज़रत अमीर शरीयत ने बाज़ाब्ता ट्रस्ट डीड दिखा करके बाज़ाब्ता ये कहा कि और इदारों की बनिस्बत इमारत शरिया की जो ट्रस्ट डीड है उसमें ट्रस्ट डीड को अव्वल नंबर पे नहीं रखा गया है, बल्कि ये इस्लामी फ़िक्र पर यह इदारा कायम किया गया है और उसमें अरबाब अल-अक़द को ही अहमियत ज़्यादा दी गई है। उन्हीं का नाम इस ट्रस्ट लिस्ट में पहले लिखा गया है। दूसरे नंबर पर जो है शुरा है और तीसरे नंबर पर रुकन आमिला वगैरह है, चौथे नंबर पर ट्रस्टीज़ हज़रात हैं। इसलिए ट्रस्टीज़ डायरेक्ट किसी अमीर को मासूल नहीं कर सकता है, वो जो अरबाब हल-अक़द के मेंबर हैं वो तमाम लोगों के मशवरे से, शुरा वगैरह के तमाम लोगों के मशवरे ही से अमीर शरीयत का, वो भी उसकी शर्तें हैं, कुफ्र बवा है या शरीयत के ख़िलाफ़ नाजायज़ काम वो कर रहे हैं या वो ज़हनी तौर पर मुकम्मल माजूर हो चुके हैं, तो ऐसे हालात पैदा हों तभी अमीर शरीयत को माजूल कह सकता है, वरना आम हालात में अगर ये किया जाए तो ये बगावत समझी जाएगी और ये बहुत घिनौनी हरकत समझी जाएगी। और जिन लोगों ने भी किया है गोया कि वो सही फ़िक्र और सही ईमान के साथ वो नहीं है जिसकी बुनियाद पर इस तरह की वो हरकत कर रहे हैं। इमारत शरिया का खुसूसी इजलास क़ुज़ात इकराम इख्तिताम पजीर हो चुका है। चंद लोगों के यानी चंद क़ुज़ात हज़रात के तासुरात मैंने आपके सामने लाने की कोशिश की इस गहमा गहमी के हालात में, जबकि प्रोग्राम ख़त्म हुआ और क़ुज़ात हज़रात बहुत सारे निकल गए जिनको मैं पकड़ सका, जिनसे मैंने बात करने की कोशिश की और मुझको कामयाबी मिली, उनके तासुरात आपके लिए पेश किए गए। कैमरामैन मोहम्मद शाहिद रहमानी के साथ फ़ज़ल रहमान रहमानी, इमारत शरिया, फुलवारी शरीफ, पटना।